अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरआन नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.02 है, यानी तीसरे सूरे का लेसन नंबर 2 और थीम है सूरह आल इमरान आयत नंबर 1 और 2। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम। मुफस्सिरीन ने यह हरूफ की तशरीह करते हुए कई अक़वाल तहरीर फरमाए हैं। अक्सरियत का क़ौल है कि यह हरूफ मुक़त्तआत हैं, यानी ऐसे हरूफ, ऐसे अल्फ़ाबेट्स जो डिसकंटिन्यूड हैं। इसके माने असल मुखातिब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रूर मालूम है, चूँकि कुरान को किताब मुबीन यानी माने खोल कर बयान करने वाली कहा गया है। लिहाजा पूरे कुरान के माने कम अज़ कम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रूर मालूम होने चाहिए, क्योंकि कुरान एक बामाने किताब है और मीनिंग को डिस्क्लोज करने वाली किताब है। इसलिए ये ऐन यकीनी बात है कि इसके माने भी अल्लाह ताला ने कम अज़ कम अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रूर बताए हैं। इब्ने कसीर का क़ौल हुरूफ मुक़त्तआत के सिलसिले में देखते हैं। ये यकीनी बात है कि अल्लाह का कलाम लग़ू, बेहुदा, बेकार, बेमाना अल्फाज से पाक है, यानी चूँकि अल्लाह का कलाम लग़ू नहीं हो सकता, बेकार नहीं हो सकता, बेहुदा नहीं हो सकता, बकवास नहीं हो सकता, बगैर माने के नहीं हो सकता, तो ये यकीनी बात है कि हुरूफ मुक़त्तआत के भी कोई ना कोई माने ज़रूर हैं, वो भी मीनिंगफुल हैं। जो जाहिल लोग कहते हैं कि सरे से इन हुरूफ के कुछ माने ही नहीं, वो बिल्कुल खता पर हैं। यानी अगर कोई ये समझता है कि हुरूफ मुक़त्तआत के कोई माने ही नहीं, तो ये उसकी जहालत है। इसके कुछ ना कुछ माने यकीनन हैं। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके माने कुछ साबित हों तो हम वो माने करेंगे और समझेंगे, वरना जहाँ कहीं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ माने बयान नहीं किए, हम भी ना करेंगे और ईमान लाएंगे कि अल्लाह की तरफ से है। यानी अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस से हुरूफ मुक़त्तआत के कुछ माने हमको हासिल होते हैं तो हम ये माने दूसरों तक कन्वे करेंगे। अगर माने नहीं मालूम होते हैं तो हम खामोशी अख्तियार करेंगे, लेकिन इन पर ईमान ज़रूर लाएंगे कि ये भी अल्लाह ही का कलाम है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो इस बारे में हमें कुछ नहीं मिला और उलमा का भी इसमें बेहद इख्तिलाफ है। अगर किसी पर किसी कौल की दलील खुल जाए तो खैर वो उसे मान ले, वरना बेहतर यह है कि इन हुरूफ के कलाम अल्लाह होने पर ईमान लाए और ये जाने कि उसके माने ज़रूर हैं जो अल्लाह ही को मालूम हैं और हमें मालूम नहीं हुए। यानी ये यकीनी अल्लाह का कलाम है और उसके माने तो कम अज़ कम हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रूर बताए गए हैं। अगर किसी दलील से कोई बंदा, कोई आलिम इसके माने समझ सकता है तो ठीक है, अगर नहीं समझ सकता है तो कम से कम उन पर ईमान तो ज़रूर रखे। हुरूफ मुक़त्तआत टोटल 15 कैटेगरीज के हैं कुरान में। अलिफ लाम मीम, अलिफ मीम सौद, अलिफ लाम रॉ, यहाँ पर उनकी लिस्ट देखी जा सकती है। और बाज़ हुरूफ मुक़त्तआत एक से ज़्यादा बार अक्सर होते हैं, जैसा कि अलिफ लाम मीम है, ये सूरह बकरा की पहली आयत के तौर पर भी मौजूद है और सूरह आल इमरान की पहली आयत के तौर पर भी मौजूद है, जो अब हमारा फोकस है। अहम नुकात देखते हैं हुरूफ मुक़त्तआत के सिलसिले में। हुरूफ मुक़त्तआत बेमाने नहीं हैं। 29 में से 26 सूरतों के शुरू को बगौर देखिए तो मालूम होता है कि इन हुरूफ के बाद कलाम पाक की अजमत व इकराम का जिक्र है। यानी ये हुरूफ मुक़त्तआत 29 टाइम्स कुरान में एग्जिस्ट होते हैं। अगर हम गौर से देखते हैं तो 26 ऐसे सूरह हैं कुरान में कि इनके बाद जो आयत आती हैं उनमें अल्लाह ताला कलाम पाक यानी कुरान की अजमत व इकराम का जिक्र करते हैं। 2 सूरतों में दूसरे मौजज़ों का जिक्र है और एक सूरह में चैलेंज है। इससे बात खौवी मालूम होती है कि यह हुरूफ इसलिए लाए गए हैं कि लोग इसके लिए मुआरिज़े और मुकाबले में आजिज़ हैं। वल्लाहु आलम। यानी ये भी अल्लाह की आयात हैं, ये भी अल्लाह के मौजज़े हैं। सूरह आल इमरान की दूसरी आयत पर हम फोकस करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। अल्लाहु अलिफ लाम हा से है, माने अल्लाह, अल्लाह। ला लाम अलिफ से इसका रूट वर्ड है, माने नहीं, नो। इलाहा अलिफ लाम हा से है, माने माबूद, गॉड। इल्ला अलिफ लाम लाम अलिफ से है, माने सिवा, एक्सेप्ट। हुआ हा वाव से, माने उसके, हिम।
الحیو ہا یا سے ہے، معنی ہمیشہ زندہ، زندہ جاوید، دی ایور لیونگ اور الائیو۔ القیوم قاف واو میم سے ہے، معنی سنبھالنے والا، دی سسٹینر آف آل دیٹ ایگزسٹ۔ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن اردو میں دیکھیں۔ اللہ اللہ، لا الہ نہیں کوئی معبود، الا ہوا سوائے اس کے، الحیو ہمیشہ زندہ ہے، القیوم سب کا سنبھالنے والا ہے۔ کمپلیٹ ٹرانسلیشن دیکھیں۔ اللہ نہیں کوئی معبود سوائے اس کے، ہمیشہ زندہ ہے، سب کا سنبھالنے والا ہے۔ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن انگلش میں دیکھیں۔ اللہ اللہ، لا الہ there is no God الا ہوا except him، الحیو the ever living، القیوم the sustainer of all that exists۔ کمپلیٹ ٹرانسلیشن دیکھیں۔ اللہ there is no God except him، the ever living the sustainer of all that exists۔ تفسیر آیت دیکھیں۔ اس آیت کی شروعات اللہ کی وحدانیت کے ذکر سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اعلان کرتے ہیں کہ وہ واحد معبود ہے، اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں، کل مخلوق کا وہی ایک خدا ہے۔ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ معبود برحق ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، وہ خود زندہ ہے جس پر کبھی موت نہیں آئے گی، اس کی زندگی کسی کی بخشی بھی نہیں ہے، وہ اپنے آپ زندہ جاوید ہے، وہ امر ہے، اس کو موت نہیں، مخلوق کا پیدا کرنے والا، انہیں زندگی اور موت دینے والا وہ تنہا ہے، یعنی ساری مخلوق کا خدا واحد ہے اور وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ مخلوق کو پیدا کرنے والا، ان کو غذا دینے والا، ان کو سسٹین کرنے والا، ان کی ساری ضروریات کو پوری کرنے والا، یہاں تک کہ انہیں موت دینے والا بھی وہی واحد خدا ہے۔ ساری کائنات اور اس کی تمام مخلوق کو وہ تھاما ہوا ہے، وہ قائم ہے اور ہر چیز کو قائم کرنے والا وہی ہے۔ الحی القیوم زندہ ہے، سب کو تھامنے والا، ہر لمحہ وہ زمین و آسمان کو تھامے ہوئے ہے۔ بعض مذاہب کے مطابق اس نے کائنات پیدا کی اور اس سے دور جا پڑا، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یعنی وہ کائنات کو ہر لمحہ، ہر منٹ، ہر سیکنڈ تھاما ہوا ہے، ایک سیکنڈ کے لیے بھی وہ تھکتا نہیں، نہ ہی اسے اونگ آتی ہے اور نہ ہی اسے نیند آتی ہے۔ قیوم صرف مخلوق کو قائم ہی نہیں رکھتا بلکہ ان کی حفاظت بھی کرتا ہے، یعنی قیوم کے معنی صرف قائم رکھنے والے کے ہی نہیں بلکہ مخلوق کی حفاظت کرنے والے کے بھی ہیں۔ بس تمام موجودات اس کی محتاج ہے اور وہ سب سے بے نیاز ہے، کوئی بھی بغیر اس کی اجازت کے کسی چیز کا سنبھالنے والا نہیں، جیسے اور جگہ ہے وَمِنْ آيَاتِهِ أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ، یعنی اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ ہے کہ آسمان و زمین اسی کے حکم سے قائم ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان دونوں آیتوں میں اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ہے، ایک تو آیت الکرسی، دوسری آیت اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اور حدیث میں ہے کہ وہ اسم اعظم جس نام کی برکت سے جو دعا اللہ تعالیٰ سے مانگی جائے وہ قبول فرماتا ہے، وہ 3 صورتوں میں ہے، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران اور سورہ طٰہٰ۔ حشام بن عمار خطیب دمشق فرماتے ہیں سورہ بقرہ کی آیت الکرسی ہے اور آل عمران کی پہلی آیت اور طٰہٰ آیت یہ ہے وَعَنَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا، اور سب منہ حیو و قیوم کے سامنے جھک جائیں گے اور تحقیق نامراد ہوا جس نے ظلم کا بوجھ اٹھایا۔ یعنی ان احادیث کا جسٹ یہ ہے کہ حیو اور قیوم اللہ کے اسم اعظم ہیں۔ اہم نکات دیکھیں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 2 کے، اللہ واحد لا شریک ہے، تمام مخلوق کا وہ واحد خدا ہے، وہ حیو اور قیوم ہے، یعنی ہمیشہ زندہ جاوید اور ساری کائنات کو تھامے رکھنے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔